नाजरीन, बेटी से पूछते हैं कि आखिरी पैगाम क्या देना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप लोगों को ये पैगाम देना चाहती हूँ कि हर लड़की की ख्वाहिश होती है। मैं आप लोगों को ये पैगाम देना चाहती हूँ कि हर लड़की की ख्वाहिश होती है कि पढ़े, वो पढ़ के कुछ बने, डॉक्टर बने, टीचर बने। हमारी भी यही ख्वाहिश है कि हम भी पढ़ें, डॉक्टर बने, टीचर बने, लेकिन हमारे घर में इतनी गुंजाइश नहीं है कि हम लोग कुछ करें। मैं पढ़ती हूँ लेकिन मेरी वालिद साहब जो हैं वो बीमार रहते हैं, इसलिए उन्होंने हमें यही कहा कि बेटा मैं आप लोगों को पढ़ाऊँ या अपना इलाज करूँ। मज़ीद अगर कोई भी इंसान अपनी ख्वाहिशों को रख के एक साइड पे काम करे, शाम में आए, घर आए, फिर रात को भी सुकून ना हो घर में, ना दिन को, कि हाय सुबह उठेंगे, कैसे खाएंगे, क्या करेंगे, कैसे मकान का किराया भरेंगे, कैसे हम बिजली किराए का बिल देंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। अच्छा मेरी बहन, कैसी हो? अल्लाह का शुक्र है, ठीक हूँ। अच्छा मेरी बहन, आप अपनी हकीकत हमारे नाजरीन को बताएं। हमारा जो मसला है ना, हमारे घर का, मेरी यहाँ 5 बेटी हैं और मेरा बेटा नहीं है, और मेरा शौहर जो है ना बीमार है बहुत ज़्यादा, और किराए का मकान है, और जो है ना मैं घरों में काम करती हूँ, मेरी बच्चियाँ पढ़ती हैं, पढ़ाती हूँ, पढ़ाया उनको, बहुत ज़्यादा मुझे शौक़ है उनको पढ़ाने का, लेकिन मेरी इतनी गुंजाइश नहीं है जो मैं उनको पढ़ाऊँ। अब जो है ना बहुत ज़्यादा इनका अब्बू बीमार है, तो इसलिए मैंने बच्चियों को काम पर लगा दिया। फैक्ट्रियों में काम करती हैं मेरे साथ बच्चियां भी, हमारा गुजारा नहीं होता ऐसे, तो इसीलिए हम जो है ना, मेरी बच्चियां की पढ़ाई ख़राब हो गई है, बच्चियां मेरी नहीं पढ़ पाती हैं, और मैं पढ़ाऊँ जब मैं उनसे काम कराऊँ, जब मैं अपने घर के बच्चों को, मैं घर का गुजारा नहीं होता मेरा ऐसे। जो बच्चियां मेरी काम करती हैं, मैं खुद काम करती हूँ, घरों में काम करती हैं, फिर हमारा गुजारा, हम अपनी रोटी कमाते हैं। तो इसीलिए जो है ना मेहरबानी करना, और मेरे साथ कोई तावन करना, और मुझे जो है ना बहुत ज़्यादा मैं मजबूर हूँ, बहुत ज़्यादा, और मेरा बेटा भी नहीं है, और मैं अकेली, मैं क्या करूँ? बेटियों की पढ़ाई नहीं मेरी हो रही, और घरों में काम करती हैं, और फैक्ट्री में काम कर रही हूँ, और लड़के भी होते हैं, लड़कियाँ भी होती हैं, लड़कों में, और बेटियां मेरी यहाँ काम करती हैं। तो अब मैं मजबूर हूँ, मेरा नहीं दिल गुमारा करता मैं लड़कों में अपनी बेटियों को लेके मैं काम करूँ। तो मेहरबानी करना, जो मेरी कोई मदद करना। नाजरीन, तमाम तर तफसीलात आपने बहन की ज़बान से सुनी। ज़ाहिर सी बात है, बेचारी माँ बहन बेटियाँ मजबूर हो जाती हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये बहन मजबूर होकर, बेबस होकर, ज़ाहिर सी बात है वहाँ पे लड़के भी काम करते होंगे। तो आजकल का जो माहौल है मेरी बहन, ज़ाहिर सी बात है आपको तकलीफ़ तो होती होगी। हाँ जी, तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है, मेरा नहीं दिल मानता मैं लड़कों में अपनी बेटियों को लेके बैठूं और काम करूं, और मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हूं, इसलिए जो मेहरबानी करना, मेरे साथ तावन करना, मेरी जो है ना मेरी हेल्प करना। आइए नाजरीन, बेटी से बात करते हैं, बेटी क्या कहती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हम माशाल्लाह 5 बहनें हैं। हमारी वालिदा साहब काम करके, हमें मेहनत करके हमें पढ़ाती हैं। अब उनसे इतनी नहीं होती कि हमारे घर का गुजारा नहीं होता कि हम 2 टाइम की रोटी खा लें। अब वो हमें काम पे लेके जाती हैं, आदमियों के बीच में हमें काम करना पड़ता है। माशाल्लाह मैं भी पढ़ती हूँ, मेरी बहनें भी पढ़ती हैं, हम कैसे गुजारा करें? दुनिया में अच्छे भी लोग हैं, बुरे भी लोग हैं, मगर लोगों को समझ नहीं है कि लोगों की, अगले लोगों की मदद करनी चाहिए। हम इसलिए मजबूर हो के आपसे उम्मीद लगा कर बैठे हैं कि आप शायद हमारी मदद करो। नाजरीन, तमाम तर तफसीलात आपने बेटी की ज़बान से भी सुनी। एक माँ जब मजबूर हो जाती है, माँ तो फिर माँ होती है ना। मियाँ बीमार है तो ज़ाहिर सी बात है, अब और कोई कफ़ील नहीं था, तो ख़ुद भी माँ मेहनत मजदूरी करती है, ये बच्चियाँ पढ़ती भी हैं और साथ साथ फैक्ट्री में काम भी करती हैं। इन्हें पढ़ने का शौक़ है। अच्छा मेरी बेटी, आपकी क्या तालीम है? क्या? मैं 9वीं क्लास में पढ़ती हूँ माशाल्लाह। अच्छा मेरी बेटी, आपकी क्या तालीम है? मैं 9वीं क्लास में पढ़ती हूँ। मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ है। मैं ये चाहती हूँ कि मैं पढ़ूँ, एक अच्छी
اور ایک بیٹی بن کے یعنی کہ علم حاصل کروں. شروع دن سے شوق تھا کہ امی ابو ہمیں پڑھائیں گے، لیکن میرے والد صاحب جو ہیں وہ بیمار رہتے ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، اس لیے اب ہمیں یعنی کہ پڑھائی کے لیے بھی تھوڑی پڑھائی میں چھوڑنی پڑ رہی ہے اپنی، کہ کیونکہ ہمارے گھر کا اخراج اتنے نہیں ہیں کہ ہم پڑھ پائیں. ناظرین دیکھیں افسوس ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے ہر بہن بیٹی کا دل کرتا ہے کہ میں پڑھ لکھ کر کچھ بنوں، لیکن ظاہر سی بات ہے ان کے خواب چکنا چور تب ہوتے ہیں جب غربت ان کے گھر پہ دستک دیتی ہے. تو کوئی میری بہن آخری پیغام؟ پیغام ایسا ہے، ہماری گلی میں راشن بھی دیتے ہیں، لیکن ہم نے ان کو کہا بھئی ہمیں بھی دو راشن، لیکن انہوں نے مجھے دھکے مار کے نکالا ہے. مجھے اس واسطے میں بہت زیادہ پریشان ہوں. میری کوئی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو کوئی میری مدد کرے، کوئی بہن بھائی یا رشتہ دار یا کوئی محلے والا، کوئی میری نہیں کرتا مدد. ٹھیک ہے نا، میں اس لیے آپ کو امید کرتی ہوں کوئی میری مدد کرے، میرے ساتھ تعاون کرے. جو میری بیٹیوں کا ساتھ ہے، میں میری بیٹیوں کو میں پڑھاؤں، میری بھی دل کی خواہش ہے میں اپنی بیٹیوں کو پڑھاؤں. اور میں کیا کروں، میرے اپنا ہاتھ دا فریکچر ہو گیا، میری بازو فریکچر ہو گئی ہے. میں آپ بیمار رہتی ہوں، میں خود بھی بیمار رہ کے بھی کام کرتی ہوں، لیکن کب تک میں کروں گی ایسے؟ جب ابھی میں بیمار ہوں تو میں کیا کروں گی؟ میری امید میں چھوڑ دیتی ہوں. بھی میں ان کو کیسے گزارا کروں گی، کیسے میں ان کا شادیاں کروں گی ان کی یہاں؟ اور میری یہ خواہش ہے میں اپنی دھیوں کی شادی کروں، بیٹیوں کی. اور میرے پاس کچھ نہیں ہے، ان کو دینے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے، اور نہ پڑھائی کے لیے پیسہ ہے جو میں ان کو پڑھا پاؤں. جب میرے ایک ٹائم کی روٹی بھی نہیں ہے میرے گھر، جو میں ان بچیوں کو میں رج کے روٹی بھی کھلا لوں، اور میں بہت زیادہ مجبور ہوں. میں یہ چاہتی ہوں اور مجھے کچھ راشن ملا جائے، کوئی میری مدد کرے. میں بچیوں کی فیسیں بھروں، بچیوں کا جہیز بناؤں. میرے واسطے کچھ بھی نہیں ہے، میری بچیوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے اس پاکستان میں یا باہر میں، کوئی کچھ نہیں ہے میری بیٹیوں کے لیے. میں یہ چاہتی ہوں، میں ہر دنیا ہے، لیکن میرے لیے میرا کرائے کا مکان ہے اور میں کرایہ بھرتی ہوں. تو اب میرا بل بھی نہیں بھر سکتی، کرایہ بھی نہیں بھر سکتی. 2-3 مہینے کا کرایہ بھی میرا چڑھ گیا ہے، اور میری کوئی سوچ کیا میں کروں، میں نہیں بھر سکتی. اللہ اکبر. ناظرین تمام تر تفصیلات آپ نے بہن کی زبان سے سنی. یار جو لوگ راشن بانٹتے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ یار آپ ان کو راشن دیں جو حقدار ہیں، جن کو راشن کی ضرورت ہے. ظاہر سی بات ہے اگر ان کا شوہر بیمار رہتا ہے، گھر میں فاقہ کشی ہے، گھر میں راشن نہیں ہے، تو کیا یار آپ ان کو بھی دے دو. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے. اچھا میری بہن آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہمارے ناظرین آپ کی مدد بھی کریں گے، آپ کی ہیلپ بھی کریں گے، اور انشاءاللہ کوئی اللہ کا نیک بندہ ہر ماہ آپ کو راشن بھی لے کے دے گا. اچھا اب آپ کے گھر میں کوئی راشن یا کوئی ایسا سسٹم ہے؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے میرے گھر میں. نہ ہی کوئی مجھے راشن دیتا ہے، نہ ہی میرا کوئی ایسا کوئی ہے گھر جو مجھے راشن دے کے جائے. تو مہربانی کرنا، کوئی بھی ہے مجھے دیں، راشن دیں ضرور، میں یہ چاہتی ہوں. دیکھو یار کتنی مجبور اور بے بس ہو کے لوگ میڈیا کے اوپر آتے ہیں. ناظرین بیٹی سے پوچھتے ہیں کہ آخری پیغام کیا دینا چاہتی ہے. السلام علیکم. میں آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے. میں آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ پڑھے، وہ پڑھ کے کچھ بنے، ڈاکٹر بنے، ٹیچر بنے. ہماری بھی یہی خواہش ہے کہ ہم بھی پڑھیں، ڈاکٹر بنے، ٹیچر بنے، لیکن ہمارے گھر میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ ہم لوگ کچھ کریں. میں پڑھتی ہوں لیکن میری والد صاحب جو ہیں وہ بیمار رہتے ہیں، اس لیے انہوں نے ہمیں یہی کہا کہ بیٹا میں آپ لوگوں کو پڑھاؤں یا اپنا علاج کروں. مزید اگر کوئی بھی انسان اپنی خواہشوں کو رکھ کے ایک سائڈ پہ کام کرے، شام میں آئے گھر آئے، پھر رات کو بھی سکون نہ ہو گھر میں، نہ دن کو، کہ ہائے صبح اٹھیں گے کیسے، کھائیں گے کیا، کریں گے کیسے، مکان کا کرایہ بھریں گے کیسے، ہم بجلی کرایہ کا بل دیں گے، کیا دنیا میں ایک ہم صرف رہ گئے اتنے مجبور. اللہ پاک ہر اپنے بندے کے ساتھ انصاف ہی کرتا ہے، بے انصافی نہیں کرتا.
अल्लाह अकबर अस्तगफिरुल्लाह। नाज़रीन देख सकते हैं आप, बेटी भी रो रही है। यार खुदारा, ये हकदार और रियल लोग हैं। जो बंदा इस बहन का नंबर लेना चाहता है, मैं नंबर भी दे दूंगा। जो खुद कह के मुदस्सिर भाई आप इस फैमिली को जाके मिलो, कोई अल्लाह की रज़ा के लिए इनकी मदद करना चाहता है। ये बहन ने रिश्ते भी करने हैं लेकिन मजबूर और बेबस है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है। तो अल्लाह के नेक लोगों से मेरी गुजारिश है कि इस बहन बेटियों की दिल खोल कर मदद करें अल्लाह की रज़ा के लिए। इसी वीडियो के साथ मुदस्सिर हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।